अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। गुलुनु माशुमानो क़दरमनो मशरानो नवे क्लास सरा नवे सबक सरा तासो पे खिदमत की हाजिर यम। तासो टोल ता पे नवे क्लास के हर कले वायम। उम्मीद लरम चे तासो टोल बखये अल्लाह पाक मुखसाता नाराज़े चे खपल नवे सबक शुरू को। तासो खपल किताब रावाखले गुलुनु माशुमानो और पदे के तासो पा नवे जमुंग चे कम सबक थे आगादे पा सफ़ा नंबर 11 बांधे। सफ़ा नंबर 11 पेज 11 मख नंबर यवलसम। गुलुनु माशुमानो जमुंग दन ननी सबक हरूफ चिकम दे नो आगदी काफ गाफ लाम। काफ गाफ लाम। हाँ गुलुनु माशुमानो दे सरा सरा चिकम दे तासो कोशिश कवे चे दा टिकी दिल तक पा क्लास के कला इज़्दा के नो दे इस्तेमाल तासो आम बोल चाल के हम कवे, यानी दे तलफ़ुज़ दा अदायगी टिक कवे। जमुंग अवलने हरफ काफ ते काफ काफ और काफ मंग सर चिकम लफ्ज़ दा दे हर्फ न जोड़ शेवे दे पा किताब के नो आगा दे कुत्ता। काफ से कुत्ता। काफ से कुत्ता। कुत्ता स्पीता हुई। खा गुलुनु माशुमानो कुत्ता पा उर्दू जबा के स्पीता हुई। काफ से कुत्ता हुआ है। काफ से कुत्ता। काफ से कुत्ता। दा शांति मुंग सरा चिकम द्वेम हर्फ ते आगा दे गाफ। काफ और गाफ दयो खानदान टिकी दी और पदे बांधे यो मद दे और पदे बांधे द्वा मद दी। ठीक शो गाफ दाव मुंग सिंगा वायु गाफ डक बे वायु गाफ। काफ बा खलका वायु और गाफ बा द्रुन वायु डक बा वायु गाफ। दा गाफ न मुंग सर चिकम लफ्ज दे नो आगा दे गाय। गाफ से गाय। गाफ से गाय तासु आया का ना गाफ से गाय। गाफ से गाय शाबाश। गाय गुआ तवीली ची। हाँ बच्ची गुआ। दा शांति जमुंग चिकम द्रेम हर्फ ते नो आगा दे लाम। सिंगा लाम लाम लाम। और द लाम ने चिमुंग सरा कम लफ्ज दे नो आगा दे लट्टू। लाम से लट्टू। लाम से लट्टू। लट्टू बरलंदी था हुई। खा बचे बरलंदे और लट्टू लफ्ज चिकम दे दा लट्टू रे लेग लंड बे वाए उर्दू तर्ज के लाटू बनवाए। लाटू खुमरगे ता हुई कना जमुंग पा वतन के जमुंग पा जबा के और दा लट्टू रे गोरे पदे ठे बांधे शद दा ठे द्वजले विली की और लाम मुख्तसर वाए लट्टू। लट्टू बरलंदी ता हुई। हाँ लाम से लट्टू। लाम से लट्टू। काफ से कुत्ता। गाफ से गाय। लाम से लट्टू। काफ गाफ लाम। गुलुनु माशुमानो मुंग ओ कतल तासो कतल चे दा हुरूफ कले लिकली शिवी वी नु सिंगा अखकारी और दा सिंगा वे वाए ओस राजरे च्यू गुरु चे दा लिखी सिंगा न द लिकल दा पार तासो बोर्ड ता गोरे गौर सरा गोरे और सिंगा चे ताफ ता तरीक़े कार खैम आग तरीक़े कार इज़्दा के। अवलने जमुंग हर्फ दे काफ दागे दा पार बतासो अवल दा से अलिफुली के दा बराना लान दे ब्या बोर सारा बे योजे के। ठीक शो और ब्या पे दा मदो के दास्ता सो काफ शो ब्या वर तो गोरे आसान दे अलिफ बे او مد د مد ډېر قسمونه دي
یو قسم یې دا دی، دې ته موږ مدم وایو او غټ زبرم ورته وایو. ښه د کاف ډانډ چې کوم دی دا اول به الفو کې، بیا به بې ورسره یو ځای کې یو ځای ولیکې او بیا به پې د پاسه مد وکې. نو دا څه شو؟ کاف. کاف. اوس وګورئ بچې، کله چې موږ ګاف لیکو نو اول به الف ولیکئ داسې، بیا به ورسره بې یو ځای کې او بیا به د یو مد په ځای باندې دوه مده وکړئ داسې. دا ګاف شو. ټیک شو؟ په دې باندې یو مد دی، په دې باندې دوه دي، دا دې سره لګېدلې دي. ښه بیا ورته وګورئ، اول به الف ولیکئ، بیا به ورسره بې یو ځای کې، ټیک شو، او بیا به پې دوه مده وکړئ، یو مد لګېدلی دی او بل مد پې دا پاسه دی. دا څه شو؟ ګاف. ګاف. ټیک شو؟ د دې نه بعد چې کوم دی نو حرف دی لام. حرف لام. لام به څنګه لیکو؟ اوږد الف په داسې ولیکئ او بیا به ورسره دایره یو ځای کې. دا به تاسو د بره نه شروع کوئ او د ښي طرف نه به یې ګس طرف ته لیکئ. بیا ورته وګورئ، الف او دایره لام. الف او دایره یعنی لام. ګلونو ماشومانو، امید دره به دی چې تاسو به په دې باندې پېښ شوي او زده کړې به مې وي. نو تاسو کوشش وکړئ چې دا تاسو په پیج او په پنسل باندې ولیکئ او مشرانو ته خواست دی چې د ماشومانو نگراني وکړي، تربیت یې وکړي او کوآپریشن ورسره وکړي او موږ سره یو ځای د ماشومانو په تعلیم حاصلولو کې، په تربیت حاصلولو کې پوره امداد وکړي. زمونږ او د دې ماشومانو مستقبل دا چې کوم دی دې وخت سره الله پاک زمونږ په لاس کې اچولی دی، نو د دوی تربیت په موږ او تاسو باندې لازم دی. امید لرم چې تاسو ته به د دې اوسني ویډیو نه فایده شوي وي. نو انشاءالله را روان ویډیو پورې ستاسو نه اجازت غواړو. د ځان خیال ساتئ، د صفایه خیال ساتئ، مونځ او دس مسنون دعاګانې او د قرآن پاک ته تلاوت اهتمام کوئ. د ماشومانو په مخ کې داسې خبرې چې یا دروغ وي یا کنځل وي، د دې شیزونو نه پرهیز پکار دی او کوشش پکار دی چې هر لارې سره په هر مخ باندې موږ د ماشومانو ښه تربیت کړو. په دعاګانو کې مو یاد ساتئ. د الله په امان. السلام علیکم.